बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहते हैं अपने चैनल सीकिंग रियलिटी पे। नाज़रीन, आज जिस उन्वान पे हम बात करेंगे वो है साइंस और मज़हब में तज़ाद। जानने की कोशिश करेंगे कि इन दोनों के अल्फाज के बीच में क्या हकीकतों का फ़र्क है। और कुछ लोगों को हमने देखा है कि वो सिर्फ़ हर चीज़ को साइंस के नज़रिए से देखते हैं, और कुछ लोग जो है वो मज़हब के अलावा कुछ सुनना नहीं चाहते। आइए प्रोफेसर साहब की तरफ चलते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों के बीच में हकीकत क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। प्रोफेसर साहब फरमाइए कि ये दोनों, जैसे मैंने बताया, मज़हब और साइंस के बीच में क्यों तज़ाद है, हमें ज़िंदगी में हमेशा सुनने को मिलता है, तो ज़रा कोशिश कीजिए समझाने की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मेरी ज़ात के नज़दीक बेहतरीन कलाम जो है वो कुरान पाक है, और बेहतरीन इंसान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सलमान, आपने सही कहा, और ये एक अरसे तक हमारी भी जो जुस्तजू थी और हमारी जो शऊर की क्यूरियोसिटी थी, उसका भी ये एक महवर बना रहा कि गोया इन दोनों हकीकतों में क्या लड़ाई है, क्या इनमें से कोई एक रुख सही है दूसरा गलत है, क्या दुनिया में साइंस का बोलबाला है तो साइंस असल हकीकत है, मज़हब से हमें धोखा मिलता रहा है, या मज़हब असल हकीकत है और साइंस कुछ भी नहीं है, ये साइंस धोखा है। देखिए, चीज़ों को देखने का सिर्फ यही तरीका नहीं होता कि जब मैं दो चीज़ों के बीच में मवाजना कर रहा हूँ, ये दो चीज़ों की हकीकतों को जानना चाह रहा हूँ, तो गोया मैं एक को गलत ही साबित करके छोड़ूंगा। एक तो रुख ये होता है जो दुनिया में कॉमन लोग फॉलो कर रहे होते हैं कि जी मैं मज़हबी इंसान हूँ तो हर चीज़ मज़हब से देखूँगा, साइंस को भी मज़हब से देखूँगा, और मज़हब सही है और साइंस गलत है। और अगर वेस्ट में चले जाएँ तो वो कहते हैं कि मज़हब ऑब्सोलीट हो चुका है, साइंस ही असल हकीकत है। देखें साइंस ने कितनी तरक्की की, तो मैं साइंस से हर चीज़ देखूँगा, मज़हब बिल्कुल गलत चीज़ है, नाउज़ुबिल्लाह। ये दोनों अप्रोचेज़ जो हैं, जितना हमने स्टडी किया अब तक, तो लोगों को मंजिल तक नहीं पहुँचा सकते। तो क्या कोई ऐसा भी मुकाम है जहाँ पर ये दोनों नज़रिए पीछे रह जाते हैं और तीसरा नज़रिया सामने आता है कि साइंस और मज़हब को दोनों को जोड़ के देखा जाए? शायद हकीकत वहाँ पे छुपी है दोनों की। तो मैं अपनी गुफ्तगू की तमीद बांधता हूँ, मैं अपने नाम से नहीं, मशहूर आइंस्टाइन जो साइंटिस्ट गुजरा है उसका बड़ा खूबसूरत जुमला है। वो कहता है अंग्रेज़ी में कि साइंस विदाउट रिलीजन इज़ लेम एंड रिलीजन विदाउट साइंस इज़ ब्लाइंड। यानी कि गोया साइंस को अगर मज़हब के बग़ैर पढ़ा जाए तो साइंस में डिटेलिंग तो बहुत है लेकिन वो लेम हो जाएगी, दकियानूस, इन दी एंड दकियानूस हो जाएगी, वो बेमकसद साबित होगी। मिसाल के तौर पर साइंस इस तकदो में लगी हुई है पिछले कई साल से कि वो गॉड पार्टिकल, यानी कि वो पहला पार्टिकल ढूंढ लें, कोई भी एक एनर्जी ढूंढ लें जिससे कुछ भी वजूद में आता है या दुनिया कायनात वजूद में आई। साइंस हर चीज़ को साइंटिफिकली प्रूफ कर देती है, लेकिन वो गॉड को या अल्लाह ताला को प्रूव नहीं कर सकती साइंटिफिकली, और ना कर पाए आज तक। इसके बरक्स तो वो साइंस प्रूफ तो बहुत कुछ कर रही है लेकिन उसके बाद रिज़ल्ट कुछ नहीं है, वो प्रूफ पे प्रूफ ही किए जा रही है। और इसके बरक्स वो कहता है कि रिलीजन विदाउट साइंस इज़ ब्लाइंड। तो मज़हब की ये प्रॉब्लम हो गई, मज़हब के अकायद तो ज़बरदस्त हैं कि अल्लाह है और उसके अंबिया हैं, जन्नत दोज़ख आखिरत, सारे कॉन्सेप्ट्स देता है रिलीजन और सही देता है, लेकिन रिलीजन उसको प्रूव नहीं कर पाता फिज़िकल प्लेन पे। यहाँ पे वो साइंस का मोहताज हो जाता है, यानी कि ब्लाइंड हो जाता है। तो वो आइंस्टाइन कुछ बात में सेंस कर रहा था कि हकीकत एक रुख पे देखने में नहीं है। वो अलग बात है, लोग आइंस्टाइन को साइंस ही समझते हैं सिर्फ। अब ज़रा हम चलते हैं अहले इल्म की तरफ। अहले इल्म जो गुजरे हैं उन्होंने हमेशा चीज़ों को इसी रुख से देखा कि उन्होंने कभी भी चीज़ों को एक्सट्रीम एंड पे रख के नहीं देखा, उन्होंने सारे एंगल्स पे हकीकत को जानने की कोशिश की, फिर एंड में सारे रुखों को मिलाकर जोड़कर एक तस्वीर बनाई। साइंस का जो पूरा गहवारा है वो सब मादियत पे पनपता है, यानी कि जो कुछ भी दुनिया में ज़ाहिर पे है साइंस उसको प्रूव करती है, साइंस उसको वैलिडेट करती है, साइंस उसको इंक्वायर करती है और उसको एनालाइज करके ओपिनियंस कायम करती है। यानी कि गोया जब बिग बैंग हुआ, जिसको हम मजहबी तौर पे कुन कहते हैं और साइंटिफिक तौर पे बिग बैंग कहते हैं, जैसे ही पहला मादा वजूद में आया उसके बाद से लेकर अब तक साइंस सब कुछ ही प्रूव करती आ रही है। लेकिन बिग बैंग कहाँ से हुआ और उससे पहले क्या था, ये साइंस प्रूव करने से कासिर है। इसके बरक्स अगर हम मज़हब को देखें तो मज़हब जो है वो बिग बैंग या कुन कहने से पहले क्या हो रहा था वो सारी डिटेलिंग देता है
کہ روحیں بنائیں، عالم ارواح میں رکھا، فرشتے بنائے، آدم بنایا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کا نور بنایا، کائنات کو بنانے کی اللہ نے ٹھانی اور یہ مکمل کیا، کن کہا، اس کے بعد پورا پروسیس. اس کے بعد کم باتیں کرتا ہے ریلیجن، ان دا سینس وہ سائنٹیفکلی بات نہیں کرتا. مذہب کا اپنا طرز طریقہ ہے، یا جتنی بھی الہامی کتابیں ان کا ایک اپنا طرز ہے، اس میں سائنٹیفک نالج بھی ملتی ہے ہمیں. تو یہ تضاد، یہ جو دو رخوں پہ چیزوں کو دیکھنا ہے، مذہب کا اپنے طریقے سے چیزوں کو دیکھنا اور سائنس کا اپنے طریقے سے چیزوں کو دیکھنا، اس میں جتنے بھی عوام پائی جاتی ہے، جو کم شعور کے لوگ پائے جاتے ہیں، ان جنرل میجورٹی لوگ پائے جاتے ہیں، وہ لوگ ہمیشہ اس چیز کو لے کر بحث و مباحثے میں پڑے رہے اور اختلافات کرتے رہے. کوئی مذہب کو لے کے اپنی بات پہ اڑ گیا کہ ہر چیز مذہب سے ہی دیکھنی چاہیے، اور کوئی سائنس پہ اڑ گیا کہ ہر چیز سائنس سے دیکھنی چاہیے. جو سائنس پہ اڑ گیا اس نے مذہب کے خلاف دلائل دیے، جو مذہب پہ اڑ گیا اس نے سائنس کے خلاف دلائل دیے. لیکن حقیقتاً منزل پہ پہنچا کوئی نہیں، کسی نے حقیقت نہیں پائی. جب ہم نے اس سارے اینگلز کو اسٹڈی کیا، مذاہب کو اسٹڈی کیا، سائنس کو تفصیل سے اسٹڈی کیا، چاہے سائنس کے اندر وہ جتنی بھی برانچز آف نالج پائی جاتی ہیں، چاہے وہ ہیومن باڈی کے بارے میں ہو، چاہے وہ دوسری مخلوقات کے بارے میں، باٹنی ہو، فزکس ہو، کیمسٹری ہو، جیوگرافی ہو، ہسٹری ہو، ان سارے علوم کو اسٹڈی کرنے کے بعد ہمیں بھی یہی سمجھ میں آیا کہ حقیقت جو ہے وہ ایک رخ پہ ملنے والی نہیں ہے. اچھا، سائنس اور مذہب کہاں آ کے ایک ہو جاتے ہیں، کہاں جا کے ان کی لڑائی ختم ہو جاتی ہے؟ وہ جو لڑائی ختم کرنے کا پوائنٹ ہے اس کو ہم فلسفہ کہتے ہیں. یعنی کہ سائنس اور مذہب کبھی تعلق قائم نہیں کر سکتے جب تک بیچ میں فلسفہ نہ ہو، یا گویا یہ کہہ لیجئے فلسفہ وہ حقیقت ہے جو سائنس اور مذہب کے ہاتھ ملوا دیتی ہے، دونوں کو جوڑ دیتی ہے. تو سائنس اور مذہب ہر دور میں زیر بحث رہے ہیں. جو مذہبی لوگ رہے ہیں انہوں نے اپنے رخ سے چیزوں کو سمجھانے کی کوشش کی، سائنٹیفک لوگوں نے اپنے سے. لڑائی اس میں کچھ ایسا ہے نہیں، نہ ہونی چاہیے. سائنس اپنا کام کر رہی ہے. سائنس اس دنیا میں جب تک آپ وقت گزار رہے ہیں تو اس دنیا کی حقائق سے پردہ اٹھا رہی ہے. مادیت کو استعمال اور فروغ اور کنٹرول کیسے کیا جاتا ہے، سائنس اس پہ کام کر رہی ہے. میٹر کو کس طرح کنٹرول کیا جاتا ہے، اس دنیا میں جدت اور جدیدیت کیسے لائی جا سکتی ہے. مذہب کا کام ہی الگ ہے. مذہب آتا ہے روحوں کے لیے، روحوں کے لیے آتا ہے جب وہ جسم میں ہوتی ہیں. اس لیے جب آپ جسم میں آپ کی روح قیام کر رہی ہوتی ہے اس دنیا کے اندر، تو وہ تمام طرز طریقت کی زندگی کن آداب کے ساتھ گزارنی چاہیے، اس پہ مذہب روشنی ڈالتا ہے. تو اگر کوئی سینسیبل انسان ہوگا تو وہ مذہب سے یہ حقیقتیں اٹھائے گا کہ مجھے اس دنیا میں رہتے ہوئے کن آداب سے رہنا ہے اور کن اخلاقیات سے رہنا ہے، تو وہ مذہب سے مستفید ہوگا. اور اس دنیا میں رہتے ہوئے جو میری فزیکل باڈی ہے اس میں میڈیکل سائنس ہوئی سوری کہہ لیجئے کہ میڈیکل سائنس ہوئی، ٹیکنالوجی ہوئی، ان سے کس طرح مستفید ہو جائے کہ دنیا میں قیام آسان کیا جائے اور آرام دہ کر لیا جائے تاکہ انسان کا وقت اچھا گزر جائے، تو وہ سائنس سے مستفید ہوگا. اور یہ دونوں سمجھ میں نہیں آئیں گے جب تک فلسفہ نہیں ہوگا. اور جو کچھ بھی ان تینوں چیزوں کے علاوہ، سائنس، مذہب اور فلسفی کے علاوہ جو انسانی نظر سے اوجھل ہے، وہ سب کو آپ روحانی یا انرجی کہہ سکتے ہیں، روحانیت کہہ سکتے ہیں، یا انرجی کہہ سکتے ہیں، یا اسپریچولیٹی کہہ سکتے ہیں. تو گویا 4 ڈائمنشن میں انسانی علوم یا انسانی شعور جو ہے وہ چیزوں کو ٹٹولتا ہے. اس میں سب سے بڑا تضاد اور سب سے بڑا جو کہہ لیجیے فرنٹ رنرز ہیں جس سے انسان مستفید ہوتا رہا ہے اور ہو رہا ہے، وہ سائنس اور مذہب ہے. ہم گفتگو کا جو اختتام ہے وہ ایک کوٹ پہ کرنا چاہیں گے. ایک فلسفی نے بڑی زبردست بات کہی، گویا فلسفی تھے یا روحانی انسان تھے. انہوں نے کہا کہ ایک کمرہ ہے جہاں پر سائنس اور مذاہب کی یعنی کہ ریلیجن کی میٹنگ ہوتی ہے. اس میٹنگ میں جو ہوسٹ کا یا کہ لیے میزبان کا رول ادا کرتا ہے وہ فلسفہ کرتا ہے، اور اس میٹنگ کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ روحانیت ہوتی ہے. اگر آپ اس میٹنگ روم تک پہنچ جائیں تو آپ زندگی میں تمام شک و شبہات اور اسکیپٹسزم سے پاک ہو جائیں گے. تو امید ہے کہ اس چھوٹی سی گفتگو سے لوگ مستفید ہوئے ہوں گے. آئندہ پھر کبھی سائنس اور مذہب کی اہمیت اور افادیت پہ بھی بات کر لیں گے، اللہ نے حکم ہوا بالکل. تو بہت انشاءاللہ. بہت شکریہ پروفیسر صاحب، بہت اچھے طریقے سے آپ نے اس کو
मतलब दोनों के दरमियान जो फ़र्क है उसको वाज़ेह किया, और उम्मीद करते हैं ऑडियंस को भी सही कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि जो गुफ्तगू हमने की वो आप लोगों के लिए मुफीद साबित हुई होगी, और हमने कोशिश की जो भी कॉन्सेप्ट में गुमराही है उसको दूर करने की। जिन नाज़रीन ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियोज़ आप तक मौसूल हो सकें आपको। अगली वीडियोज़ के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह आपका नासिर।